अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़मानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज बात करूंगी मैं, वो कल जो बातें हो रही थी हमारी खानों के हवाले से, तो पूरी बात नहीं हो सकी थी, थोड़ी सी चीज़ें रह गई थी। तो मैंने कहा उस हवाले से मैं आपको, वो भी वो जड़ियाँ दो चार चीज़ां रह गई हैं, सुन लो भी तुसी। तो वो सर्दियाँ हों और जी गर्मा गर्म मूली वाले पराठे ना हों तो हो नहीं सकता। कि मूली वाले पराठे बड़े एहतमाम से बनते हैं। मूली तो वैसे ही बड़े शौक से खाई जाती है, लेकिन मूली वाले पराठे वो इतने अच्छे लगते हैं। सर्दियों का ख़ास एक सीज़न में मूली आती है, और फिर उसमें वो जो पराठा बनता है मूली का, स्पेशली हमारे यहाँ तो ये होता था कि मेरी अम्मी वो एक कढ़ाई में मूली को कश करके ना, और फिर वो मसाला भून के वो मूलियाँ पा के वो एक मसाला सा बनाती थी, उसका सालन टाइप बनता था। फिर उसको पराठे, वो डबल लेयर वाला जो पराठा होता है ना, कि वो एक पराठा आप गोल बेल लें रोटी, उसमें फिर वो फिलिंग भर के और ऊपर दूसरी, और वो पराठा सेक के, और फिर साथ में होता था दही। दही के साथ हम लोग खाते थे, इतना मज़े का लगता था ना। कि मूली वाला पराठा गर्मा गर्म हो तो वही आपका हाथ नहीं रुकता। तो ये स्पेशल सर्दियों में मूली वाले पराठे भी बनते थे। और उसके बाद जी मशहूर व मारूफ गोभी वाला पराठा। गोभी वाला पराठा तो इतने शौक से बनता था ना, कि स्पेशल उसके लिए गोभी नहीं बनती थी। जिस दिन गोभी गोश्त बनता था ना हमारे घर में, तो उस दिन फिर वो जो बच जाता था ना गोभी गोश्त, तो उसका फिर सुबह सुबह पराठे बन जाते थे। दो बन जाए, तीन बन जाए, जितनी भी गोभी बच जाती थी ना, उसके बन जाते थे पराठे। तो एक पराठा तो मेरे अब्बू खाते होते थे वो, बल्कि जिस दिन गोभी बनती थी ना, तो रात को ही कह देते थे, ओ मेरे पास थोड़ा जा सालन रख लियो, मैंने सवेरे पराठा बना दियो गोभी वाला। तो फिर मेरी अम्मी उनको एक पराठा बना देती थी, और हमें भी इतना अच्छा लगता था। तो फिर वो अगर एक दो रोटी और का बच जाता था ना पराठे का, तो फिर हमारी अम्मी बना देती थी कब, तो फिर हमें आधा आधा करके दे देती थी। कभी ऐसा होता था कि हम कहते थे नहीं अम्मी हमें भी पूरा ही चाहिए। तो फिर अम्मी अगली दफ़ा जब गोभी लेके आती थी ना, तो ज़्यादा लेके आती थी, ताकि सुबह वो नाश्ते के लिए थोड़ा ज़्यादा बच जाए। तो सब गोभी वाले पराठे खाते थे। लेकिन गोभी वाला पराठा, वो जो गोभी गोश्त बना होता है उसके वाला पराठा, वो जो आलू गोभी, वो हमारे यहाँ नहीं बनता था। कि गोभी गोश्त बनता था, और फिर उसमें से गोश्त की हड्डियाँ वड्डियाँ निकाल दी जाती थी। चलो भी बाकी फिर पराठा इतना मज़े का लगता है पराठा। अब ज़ाहिर है जिन्होंने खाया है या आज भी लोग खाते हैं उनको पता है। हमारे यहाँ तो आज भी बनता है कि अगर किसी दिन गोभी बच जाए तो भाई सुबह लाजमी गोभी वाला पराठा खा रहा है। तो ये यादें थी, मतलब बचपन के हवाले से जो थी ना मेरे, वो और उसके बाद जी वो शलजम, शलजम बनते थे। शलजम गोश्त उसका भी अगर बच गया है तो शलजम वाले पराठे भी बनते थे। कि भाई बच गया सालन, तो भाई हुन पराठे बना लो, वो भी पराठा बहुत मज़े का होता है। और आलू वाले पराठे तो आपको पता है, वो तो होते ही फेवरेट हैं। और हर तो आलू तो होता है कि हर सीज़न में मिल जाता है, लेकिन सर्दियों में जो आलू आता है ना, वो नया आलू होता है। उसका टेस्ट, उसका जायका बिल्कुल, वो पूरा साल वो चलता रहता है। उतना वो नहीं होता जो नया आलू आता है ना बाज़ार में। उसकी फिर आप चाहे वो आप आलू की वो क्या कहते हैं भुजिया बनाएं, आलू गोश्त बनाएं, उसके आलू के वो जो कबाब बनाएं, पराठे बनाएं, किसी भी चीज़ में आप यूज़ करें तो उस आलू का जायका ही कुछ और होता है। और नवा आलू जो तो आना है ना, यकीन करो फिर उन दिनों मैं बहुत बनाती हूँ आलू कि ये। और सब मैं आपको ये भी बात बताऊँ कि मेरे सब्ज़ी वाला आता था, मेरे बच्चे बहुत आलू खाते थे, मैं रोज़ाना उनको बना के देती थी फ्राइज़ और ये। तो मुझे एक दिन सब्ज़ी वाला कहने लगा, बाजी आप रोज़ाना 1 किलो आलू लेती है, इतने आलूओं का क्या करती हैं? मैंने उससे कहा वो तो मेरा साइज़ नहीं देखता कि मेरे साइज़ के हम क्यों रोज़ाना आलू खाते हैं, कि हमें अच्छे लगते हैं बच्चों को। तो मैं डेली बना के देती थी, जब मेरे बच्चे ना छोटी एज में थे, मैं डेली उनको फिर आलू बना के देती थी। वो शौक से खाते थे, बड़ी अच्छी डाइट है ये बच्चों के, अगर बच्चे खाते हैं ना तो उनके लिए बड़ी अच्छी डाइट है। तो फिर मैं अपने बच्चों को बना के देती थी तकरीबन डेली। और अगर वो फ्राइज़ नहीं बने हैं तो चलो भी आलू बैंगन पक गए, आलू गोश्त बन ਗਿਆ, भुजिया बन गई, मतलब आलू ਆਲੂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿਓ, ਆਲੂ बेचारा हो जाता है, हर जगह फिट हो जाता है। तो वो आलू के हिसाब से भी ये था कि हमारे बचपन में जो पराठे बनते थे ना, वो फिर ज़बरदस्त के धनिया उसमें डालें, और थोड़ा हरी मिर्च काट के डालें, थोड़ा सा अनारदाना डलता था उसमें, और वो पूरा हरा मसाला डाल के बस ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ फेल है वो आलू
اور پھر وہ مسالہ جو ہے نا وہ پھر ڈال کے بنائے جاتے تھے. اتنے اچھے پراٹھے بنتے ہیں آلو والے، آج بھی بنتے ہیں. تو یہ نایاب زمانوں کے نہیں تھی یہ چیزیں، آج بھی بنتی ہیں. جن گھروں میں کھائے جاتے ہیں نا شوق سے تو آج بھی وہ کھاتے ہیں. آلو والا پراٹھا بڑے شوق سے کھایا جاتا ہے. مولی والا پراٹھا، شلجم والا پراٹھا، گوبھی والا پراٹھا، آلو والا پراٹھا، یہ تو بڑی زبردست چیزیں ہیں نا کہ یہ تو آپ نے سردیوں میں خاص طور پہ جو یہ بنتے ہیں یہ سبزیاں اور پھر ان کے پراٹھے بہترین. اس کے بعد جی یہ جو دال بچ جاتی ہے، جیسے دال بچ جاتی ہے نا گھر میں بنائیں، اسپیشلی میرے یہاں جو بنتی ہے، ہمارے یہاں جو مسور کی دال، تو مسور کی دال جو بچ جاتی ہے تو وہ میرے مطلب میرے میکے میں نہیں بنتی تھی. میرے شادی سے پہلے ہمارے یہاں نہیں بنتی تھی، ہمارے یہاں ثابت مسر بنتے تھے، وہ کالے والے جو ہوتے ہیں نا. لیکن جب میں شادی کر کے گئی تو میرے سسرال میں ثابت مسر نہیں بنتے تھے، وہ لوگ یہ پیلی والی دال کھاتے تھے. تو پھر مجھے بھی وہ، حالانکہ مجھے عادت نہیں تھی، لیکن پھر مجھے آہستہ آہستہ پھر وہ ادھر چلے گئے، پھر اس عادت پا لی ایسی بھی کہ وہ اب ظاہر ہے وہ ثابت مسر نہیں کھاتے تھے. تو وہ پھر مجھے بھی پھر آہستہ آہستہ پھر عادت ہوئی اس دال کی. تو پھر ایک دن نا دال کافی ساری بچ گئی تھی، تو میں نے اپنی ماں سے پوچھا کہ اماں جی کی پکائیے ہوں آج. تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرو دال والی روٹیاں پکا لو. میں کہ دال والی روٹیاں وہ کس طرح؟ وہ کہتے کہ تو آٹا گن لے، انہوں دال وچ پا کے تھوڑے سے نمک مرچ اور پا لیا، چنگی طرح آٹا دال پا گن لے، اور پھر وہ روٹیاں بنا اور جی نال چار دے نال کھاؤ، اتنا مزہ آتا ہے. میں نے کہا اچھا، یہ نہیں میری شادی سے پہلے کبھی ہمارے یہاں ہوا تھا. پراٹھے وغیرہ تو یہ بنتے تھے، یہ دال نو وہ گن کے، وہ میرے لیے ایک نیا تجربہ تھا اور نئی چیز تھی. میں نے کہا اچھا چلے ٹھیک ہے میں کرتی ہوں. میں نے وہ آٹا گوندا ڈال کے اور اس کی روٹی بنائی، جیسے روٹی کی طرح بیل کے نا، اور پھر اس کو اوپر گھی لگا کے اور اتار لیتے، اور جو پراٹھا ٹائپ روٹی بن جاتی ہے. تو وہ پھر واقعی اچار کے ساتھ کھائیں، اتنا مزے کی روٹی لگتی ہے، اتنی مزے کی. اب اس کے بعد تو بس وہی میرے بچوں کو بھی پسند آ گئی تھی. اور جب دال بچتی تھی نا تو بھائی اگلے دن دال والی روٹی، وہ اگلے دن کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا تھا کہ بھائی کل کی پکڑا ہوئے. تو وہ جی وہی پکڑا ہے کہ دال بچ گئی ہے تو دال والی روٹیاں پھر آم کے اچار کے ساتھ کھائی جاتی ہیں. لیکن مجھے جو ہے نا مرچ کا اچار بہت پسند ہے. سارے اچاروں میں سے نا بھائی مرچ کا اچار جو ہے نا وہ اپنی جان ہے. مجھے مرچ کا اچار بہت پسند ہے. تو میں پھر باقی سب آم کے اچار کے ساتھ کھاتے ہیں، میں جو ہے نا مرچ کے اچار کے ساتھ کھاتی ہوں. اگر نہ ہو مرچ کا اچار تو پھر میں آم کے اچار کے ساتھ بھی کھا لیتی ہوں. اور لسوڑے کا اچار بھی جو ہے نا وہ بہت اچھا لگتا ہے. مختلف قسم کے اچار بھی ڈلتے ہیں. میں آپ کو اس کا بھی کسی دن بتاؤں گی، سارے اچار اور یہ چیزیں نا وہ اسٹوری بھی سناؤں گی کہ میں نے بھی ایک دفعہ اچار ڈالنے کی کوشش کی تھی. ساری میں آپ کو ایک دن الگ سے اچار میں بتاؤں گی. تو وہ روٹی بنتی تھی. پھر ایک دفعہ نا کافی گرمی پڑ رہی تھی، تو میں نے فریج جو ہے نا، جیسے کولنگ گرمیوں میں کم ہو جاتی ہے نا، تو میں نے آٹا گوندھا ایک دن پہلے، دوسرے دن دیکھا تو آٹا پورا خمیر ہو گیا تھا. تو میں نے اپنی ساس کو بتایا کہ میں کل آٹا گنیا سی رات نو، دیکھو سارا خمیر بھی ہو گیا. لائٹ گئی رہی نا رات کو، بہت شدید گرمی تھی. تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، تم اس کو خمیر والی روٹی بنا لو. میں کہ ہیں خمیر والی روٹی؟ انہوں نے کہا ہاں بنا لو. انہوں نے پھر مجھے طریقہ بتایا کہ اس کو آٹے میں آپ نے گوندنا ہے اور ساتھ میں چینی ایڈ کر لینی ہے، اور چنگی طرح آٹے نو گن لو اور تھوڑی دیر رکھ دو، اور پھر اس کو آپ روٹیاں بناؤ اور اس کو بھی اچار کے ساتھ کھاؤ. میں کہا اچھا. تو میں نے پھر وہ ٹرائی کیا. وہ اتنا یقین مانے مزے کی روٹی، جیسے وہ شیرمال نہیں ہوتے نرم نرم، اس طرح کی روٹی بنی، ہلکی مٹھاس تھی اس میں، اور وہ بھی اچار کے ساتھ کھائیں نا تو بہت مزے کی لگتی ہے. تو اب یقین مانیں آپ کبھی ٹرائی ضرور کیجیے گا کہ اگر کبھی، ویسے تو اس کے بعد تو پھر میرے بچے اتنی فرمائش کرنے لگ گئے تھے کہ میں پھر آٹا خود سے رکھتی تھی باہر کہ بھئی آٹا تھوڑا سا خمیر ہو جائے تو صبح پھر دال والی روٹی بنانی ہے، وہ میٹھی روٹی بنانی ہے. اس کو میرے بچے کہتے ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں میٹھی روٹی. تو وہ پھر آٹا میں گوندھ لیتی ہوں خمیر اور دوسرا مکس کر کے تھوڑی چینی ڈال کے آٹے کو گوندھ لیں، اور پھر اس کی روٹی بیل کے بنائیں. تھوڑی سی موٹی بنتی ہے، پھولی پھولی سی روٹی، اچار کے ساتھ کھائیں، بہت اچھی لگے گی آپ لوگوں کو. تو مجھے پتہ نہیں، ہمارے یہاں تو بڑے شوق سے کھائی جاتی ہے، اسپیشلی آٹا جو ہے نا خمیر کر کے پھر وہ بنایا جاتا ہے. اگر آپ کا دل چاہے تو آپ لوگ کس دن ٹرائی کر کے دیکھیں، بہت اچھی وہ روٹی بنتی ہے. تو وہ جی پھر دال والی روٹی
बन गई। और जी मीठी रोटी, ये दो चीज़ें जो है ना मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते थे। मीठी रोटी की तो बड़ी फरमाइश आती थी तो मैं। और उसके बाद जी मशहूर व मारूफ़, अगर मैं इस चीज़ का ज़िक्र ना करूं तो बड़ी ज़्यादती होगी, वो मीठा पराठा, वो चीनी डाल के जो पराठा बनाया जाता है ना, वो तो भाई मुझे नहीं लगता कोई घर ऐसा हो जो जहाँ कभी मीठा पराठा ना बना हो, क्योंकि बच्चों की फरमाइश होती है और फिर माएँ उनको बना बना के देती। तो मेरे बच्चे भी जो है ना ज़्यादा पराठा ही खाते थे, ब्रेड वगैरह इतना शौक़ से नहीं खाते थे, पराठा। तो फिर रात में ना ज़्यादातर ये होता था कि वो कहते थे अम्मी अम्मी मीठा पराठा बना दें। तो फिर मीठा पराठा भी मैं बना के देती थी, वो चीनी डाल के, और उसको करो, इतना मज़े का वो पराठा लगता है कि अभी भी वो आपको सुना रही हूँ ना तो दिल चाह रहा है कि खा ले ये मीठा पराठा, इतने मज़े की वो होती है। चूरी भी बना के देती थी। चूरी जो है वो गरम गरम आप देसी घी डालें और उसको अच्छी तरह हाथों से कुचल लें, और फिर उसको बनाए तो चूरी भी बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। मीठा पराठा, चूरी, और ये चीज़ें जो है ना बच्चों के लिए होती भी वैसे अच्छी हैं, और घर का साफ़ सुथरा फूड भी होता है, और बच्चे पेट भी भरता है, और अच्छी मतलब बाहर की चीज़ों की निस्बत ये हमारे अपने खाने जो है ना बहुत अच्छे हैं। तो ये चीज़ें जो घर मुख्तलिफ़ वक्तों में मुख्तलिफ बनती हैं, फिर वो ज़ाहिर है आप अब जाते हैं कहीं, जैसे बच्चियों की ख़ास तौर पर शादी हो जाती है तो उनके घर का माहौल कुछ और होता है। फिर वो जब अपने ससुराल जाती हैं तो वहाँ पे माहौल बिल्कुल चेंज होता है। तो वो फिर शुरू में उनको बड़ी मुश्किलात होती हैं बच्चियों को ना, कि वो कैसे करें, उनको आदत नहीं होती उस तरह वो खाने खाने की। हो सकता है अच्छे ही पकते हों उस घर में, ये बात नहीं है, लेकिन वो हर घर का एक अलग टेस्ट और एक अलग होता है ना वो कि खाने का तरीका। तो वो फिर बड़ी मुश्किलात आती हैं शुरू में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर बंदा टल जाता ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, बई चलो बई ਹੁਣ यही खाओ। तो वो फिर आदत हो जाती है। वो अम, एक कहावत है ना कि मछेरे की वो अब शादी होती है एक बंदे की तो मछेरे के गांव में, तो वो कहती है बच्ची बाप से कि बड़ी बो आंदी है अब्बू, बड़ी तो बो आंदी है। फिर बहुत अरसा वो रहती रहती है उस मोहल्ले में। तो एक दिन उसका बाप आता है तो वो कहता है बेटा बड़ी बदबू यहाँ से आ रही। तो वो कहती है नहीं अब्बा बदबू तो नहीं आ रही। तो वो ऐसे होता है कि बंदा फिर जब रहता है ना तो फिर आदी हो जाता है उन चीज़ों का, कि जिस माहौल में जाता है फिर उधर खुद ब खुद वो उसका ध्यान लगता जाता है। तो हमारे घर में जो खाने के तरीके थे और मेरे ससुराल में जो थे वो बिल्कुल मुख्तलिफ थे, बिल्कुल मुख्तलिफ। कि ज़ाहिर है हर घर का एक अलग होता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हमारा कुछ बेहतर था, मैं ये कह रही हूँ कि बिल्कुल अलग था, कि वो हमारे खाने पीने के उठने बैठने के या जो भी होता है वो अलग तरीका था उनके घर में खाने। और जैसे मैंने बताया साबुत मसूर की मिसाल दी कि उनके यहाँ बिल्कुल नहीं खाई जाती थी, हमारे यहाँ वही पकता था। हमारे यहाँ बिल्कुल ये पीली वाली दाल कभी नहीं बनी थी मेरे मैके में, तो वहाँ पर वही वो दाल वो शौक़ से खाई जाती थी। इसी तरह और भी कई चीज़ें मतलब वो अ, होती हैं। तो फिर मेरी अम्मी के यहाँ तो ये होता था कि ज़्यादातर मतलब, क्योंकि मेरे अब्बू जो है ना वो गोश्त के शौकीन थे, तो वो फिर बकरे के गोश्त में ख़ास तौर पे ना, बकरे के गोश्त में वो खाते थे। कोई भी सब्ज़ी, कोई भी दाल, कोई भी चीज़ बनती थी ना हमारे घर में उसमें गोश्त ज़रूर डलता था, क्योंकि वो बस अब्बू को आदत थी वो। तो वो ज़माने भी सस्ते थे, और फिर बकरा वहाँ उस वक्त आम होता था। चिकन वगैरह तो इतना लोग नहीं खाते थे ना, तो वो फिर मेरा ख़्याल है डेली ही तकरीबन, कभी ऐसा नहीं। हमारे यहाँ सब्ज़ी आलू बैंगन जो बनते थे ना, वो ऐसा था कि जो गोश्त के बगैर बनते थे सब्ज़ी में ज़्यादातर। वो भी हम दोपहर में बनाते थे, मेरे अब्बू आलू बैंगन नहीं खाते थे। तो जिस दिन बनाना होता था मेरी अम्मी को बहुत पसंद थे, तो हम दोपहर में बना के वो खा लेते थे। इतना सालन के दोपहर में ख़त्म हो जाए, अब्बू मेरे बैंगन नहीं खाते थे, तो इसलिए फिर हम लोग दोपहर में बना के खा लेते थे। जिस दिन भी खाना होता था ना, तो फिर ज़्यादातर चीज़ें ना वो बनती थी इसमें, क्या कहते हैं, गोश्त में। तो वो फिर ना गोभी गोश्त, पालक गोश्त फिर मटर मटर गोश्त, जो भी सब्ज़ी है ना भाई, शलजम गोश्त, और हमारे यहाँ मूली गोश्त का भी सालन बनता था, इतना मज़े का बनता था ना, बहुत अच्छा। मूली को गोश्त में बनाए वो भी सालन बड़ा अच्छा बनता है। और शलजम, और पालक, और भिंडी, हर चीज़ हमारे घर ना उसमें गोश्त में बनती थी।
तो वो मैंने भी अपनी अम्मी से सीख लिया था कि भाई वो क्या है जी, पहले गोश्त ਨੂੰ ਭੁੰਨ ਲਵੋ चंगी तरह और फिर उसमें सब्ज़ी डाल दें और फिर दम पे लगा दें और वो बन जाती थी। तो जब मैं शादी होके अपने ससुराल गई, यकीन माने मुझे पता ही नहीं चलता था वो ये सादी किस तरह पकड़ी है। यकीन माने आप कहेंगे शायद ये झूठ बोल रही है, मुझे पता नहीं चलता था। मेरे अब्बू ने ना मुझे एक बुक ला के दी थी, अतिया अनायत अल्लाह की थी बुक, वो कोई थी, उन्होंने बड़ी अच्छी खाना पकाने की किताब मेरे अब्बू ने वो ला के दी थी। फिर वो मेरी जब शादी हुई है ना, मेरा कुरान पाक लेने गए थे मेरे अब्बू, तो उन्होंने मुझे वो बुक भी खाना पकाने की ला के दी कि तुम इसमें से देख के कुछ पका लिया करना। मुझे गोश्त में हर चीज़ पकानी आती थी कि मैं गोश्त भुनो तो भाई ऐ पा दो, गोश्त भुनो तो ऐ पा दो, वो मुझे सब आता था। लेकिन अलहदा से क्योंकि हमारे घर पकता नहीं था ना कि भी वो कैसे, तो मैं अपने ससुराल गई, यकीन माने तो एक दो शलजम थे, तो वो मेरी सास ने कहा कि भी ये पका लें। तो मुझे समझ लगी कि ਇਹ ਹੁਣ पकने किस तरह ने, भाई शलजम तो है नहीं, ये पकावांगी मैं किस तरह, गोश्त तो है ही नहीं। तो मुझे पता ही नहीं चल रहा था। तो हमारे एक पड़ोस में होती थी, वहाँ पे जब मैं गांव गई थी ना, तो वो पड़ोस में, तो वो आ गई इत्तेफाक से मिलने के लिए। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने उनसे कहा कि मुझे बता दें ये शलजम ऐसे हैं सादे, ये पकेंगे कैसे। तो उन्होंने कहा ले ए कड़ा मसला है, तू मसाला भुन चंगी तरह नमक मिर्च पा के तो शलजम बिच पा दे, ए कड़ा कोई मसला है। मैं कहा अच्छा। मैंने कहा मैंने वो तो बता के चली गई, लेकिन मैंने कभी बनाया था, मैंने ऐसे वो जैसे उन्होंने बताया था मसाला सा डाल के, क्योंकि कभी बनाया नहीं था ना, वो मैंने मैंने बना लिया जैसे मुझे वो। और अच्छा उनके घर में पानी वाला बनता होगा, ऐसे ना हमारे यहाँ शलजम खुश्क बनते थे, ज़रा गोश्त में भून के जैसे सालन बनता है ना, शोरबे वाले नहीं बनते थे। तो वो मुझे कह गई एक बार भुन के तो करके फिर तो पानी पा देंगी। मैं कहा अच्छा, मैं पानी इतना सारा पा देता। वो पता नहीं वो शलजम बीच में वो क्या चीज़ बन गई। वो जब खाना खाने लगे तो मुझे इतनी वो डांट पिटी। उन्होंने कहा, सास ने कहा कि ये क्या बनाया तुमने, ये कोई खाना बनाया है। वो वाकई अच्छा नहीं बना था, इसमें नहीं कि उन्होंने कहा था, लेकिन मुझे आता ही नहीं था कि ऐसे मैं कैसे बनाऊं सब्ज़ी, ऐसे भून के कैसे मसाला बनाया जाता। गोश्त तो होता था वो अक्खा बंद करके सड़े को पकवा लो, जो कुछ तुसी पकवाना है। तो फिर मुझे बड़ी वो एहसास हुआ कि नहीं, मुझे अब ये सीखनी है चीज़ें कि गोश्त के बगैर कैसे पक रहा है खाना। तो फिर मैंने वो आके फिर जब मैं वापस आई गाँव से, वो बुक कड्डी, फिर याद आया कि हाय मेरे अब्बू ने मैनू लैके दिती सी, इसी वक्त नहीं लैके दिती सी। अब्बू को पता था, माँ बाप को पता होता है। तो फिर मैंने वो बुक निकाली अपनी दराज में से, फिर उसमें से देख देख के ना मैं, तो फिर वो मैं कभी दाल बनाती थी, कभी कोई और चीज़ कैसे बनाना है, ऐसे पास रख लेती थी मैं बुक। और फिर मैं वैसे वैसी चीज़ें काटती थी, फिर वैसे बनाती थी। शुरू में इतना अच्छा ज़्यादा नहीं बनता था, आदत नहीं थी मुझे बगैर और मुझे खाने में भी अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि वो ना एक ख़ास टेस्ट की आपको आदत हो जाती है ना बचपन से। तो वो फिर मुझे खाने में भी अच्छा, मैं बनाती थी, मुझे अच्छा लगा। माश की दाल हमारे यहाँ मेरे अब्बू के यहाँ हमेशा गोश्त में बनती थी, लेकिन मुझे फिर सादी बनानी होती थी, तो वो फिर मुझे वो मज़ा नहीं आता था शुरू में। बनाती भी थी मैं, लेकिन मुझे अच्छा खुद भी अच्छा नहीं लगता था। लेकिन फिर वो भाई आहिस्ता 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 सब कुछ सीख गए असी कि बगैर गोश्त के भी सीख गए, और वो बचे कुचे भी खाने सीख गए, और ये भी दाल वालियाँ रोटियां भी सीख गए, और ये भी सीख गए, सब कुछ सीख गए। वक्त जो होता है ना, आपको सब कुछ सिखा देता है, और बहुत कुछ सिखा देता है। सब कुछ नहीं, बहुत कुछ सिखाता है। कि बच्चियाँ जब शादी होके जाती हैं, तो वो फिर वो बिल्कुल एक अलग माहौल होता है ना, तो वो सीखना पड़ता है उनको। तो मैं तो सारी बच्चियों से यही कहूँगी कि आप जो है ना, आप जब आप आजकल तो खैर वैसे वाकई बहुत अच्छा आ गया है कि ये जो यूट्यूब वगैरह ये चीज़ें आ गई, इतनी रेसिपी मिल जाती है ना बच्चियों को कि अब वो ज़रूरत नहीं है वो खोलो जी फटाफट रेसिपी देखो और बना लो। ये बड़ी अच्छी बात हो गई नायाब ज़मानों के मुकाबले में ना, ये बड़ी अच्छी चीज़ है आ गई है कि बच्चियाँ फिर जो है ना फटाफट रेसिपी खो। हमारे ज़माने में ये चीज़ें नहीं थी, हमें तो पता ही नहीं चलता था वो करना की। आज मैं आपको ना अपनी एक बेवकूफ़ी भी बताती हूँ। मेरी अम्मी कुछ दिनों के लिए गई थी कहीं मेरी खाला के यहाँ 2-4 दिन के लिए, तो हम लोग घर पे थे अब्बू के पास। तो ना हमारे यहाँ बंद गोभी बहुत कम बनती थी, बहुत कम, ज़्यादातर नहीं, ये फूल गोभी जो होती है ना ये बनती थी। तो मेरे अब्बू लेके आए, उन्होंने गोश्त दे दिया मुझे, उन्होंने कहा कि लो भाई ये बंद गोभी है, तुम बना लेना, मैं जा रहा हूँ। मेरे अब्बू काम पे चले गए। मैंने कहा अच्छा जी, बंद गोभी मैंने कभी नहीं बनाई थी। तो मैंने कहा अच्छा जी।
وہ میں گوشت رکھ دیتا پکن واسطے، کرو جو گوبھی کڈی کھول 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 کھول، اس کے اندر سے گوبھی نکلی نہیں۔ اور میں کہا ہوئی یہ تو ساری خراب ہے بھائی، یہ تو گوبھی نہیں نکلی۔ میں چپ کے ساری سٹ دیتے تھے پتے، کھولتی گئی وہ اندر سے گوبھی نکلی نہیں۔ تو وہ پھر نا میں نے ایسے ہی گوشت بھون لیا، ایسے ہی پکا لیا بس۔ تو میرے ابو آئے تو جی ہاں بھائی روٹی لے کے آؤ، روٹی لے کے آئی، جا کے ابو کے آگے رکھا۔ ابو کہتے بھائی وہ تینوں گوبھی لیا کے دتی سی نال، وہ نہیں پائی وچ؟ میں کہا ابو جی وہ تو ساری خراب نکلی۔ ابو کہتے خراب نکلی؟ وہ تو اتنا سوہنا پھل سی۔ میں کہنی ابو جی یقین منو ساری خراب سی۔ کہتے نہیں بھائی وہ اتنا صاف پھل میں دیکھ کے لے کے آیا سا۔ میں کہا میں یقین منو اخیر تک میں کڈ کے دیکھا تو پھل نکلیا ہی نہیں۔ اتنی مجھے ہنسی آتی ہے، وہ میں سوچتی ہوں ابو کہتے وہ پاگلے، وہ کمکلے، وہ تینوں وہ تو ہوندی وہی ہوندے نے جڑے تو سٹے نے۔ میں کہا اچھا، میں کہا بند گوبھی کہندے، میں تو انہوں کھول دی رہی کہ بھئی یہ اندروں گوبھی نکلنی ہے۔ تو اتنی بیوقوفیاں کرتے تھے۔ تو وہ پھر وہ زمانے ظاہر اور تھے، اور ہمارے بیوقوفیاں کرنے کے زمانے تھے۔ اب آج تو ہم بڑے سے ٹرینڈ ہو گئے ہیں، ساڑھے ورگا تو ٹرینڈ ہی کوئی نہیں ہے۔ تو وہ مجھے ابھی بھی وہ یاد آتی ہے نا کبھی اپنی بات، تو بڑی ہنسی آتی ہے۔ اسی طرح میرے ابو جو تھے نا وہ نمبر دیتے ہوتے تھے ہمیں، کہ اب جب کھانا میں بناتی تھی نا تو میری عادت تھی کہ ہر وقت چائے میں نے ابو کو دینی ہے، ابو جی کنے نمبر؟ تو ابو پھر کہتے تھے 100 چو 70 100 چو 80، کبھی کبھی مجھے 100 میں سے 100 بھی مل جاتے تھے۔ اتنی میں خوش ہوتی تھی، وہ اتنی عادت پڑ گئی تھی مجھے ان لفظوں کی نا اپنے ابو کے، کہ بس میں کوئی چیز ان کو پکا کے دیتی تھی، ان کے آگے رکھتی تھی تو میں کہتی ابو جی کنے نمبر؟ تو وہ ابو ہمارے ہمیشہ ہر چائے کی پیالی پہ، ہر اس پہ وہ نمبر دیتے تھے، وہ خوش کرنے کے لیے نا۔ تو میں بس مجھے بھی ایک عادت پڑ گئی تھی کہ اتنے ابو نو زیادہ کپ پھڑانا ہے اور نال پوچھنا ہے ابو جی کنے نمبر، اتنے ابو دے اگے روٹی رکھنی ہے ابو جی کنے نمبر۔ تو ایک پتہ نہیں کیا وہ عادت تھی میری نا کہ میں نمبر ضرور لیتی، پوچھتی ضرور تھی کہ ابو جی بتائیں۔ مجھے بڑا شوق اس سے ہے کہ جیسے میں کوئی چیز ہوتی ہے نا تو میرا دل چاہتا ہے میں اگلے سے پوچھوں کہ اس کو کیسی لگی میری۔ ایک عادت تھی میری، وہ میرے ابو کے زمانے سے نا مجھے، کیونکہ وہ بڑا ہر بات پہ نا وہ جواب ایسا توجہ سے دیتے تھے۔ تو میں نے نا ابو کو اکثر چائے پہ پوچھتی تھی، اور جس دن میں کھانا بناتی تھی کچھ سیکھتی تھی امی کے ساتھ تو پھر ابو سے نمبر ملتے تھے، تو بڑی خوش ہوتی تھی۔ ایک دفعہ میری ایک فرینڈ ہے ان کے یہاں میں گئی تو قورمہ فرسٹ ٹائم میں نے کھایا، کیونکہ ہمارے پنجابی گھرانوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ وہ سالن بکرے کا سادہ ایسے بن جاتا ہے نا جیسے شوربہ یا سادہ ایسے سالن، لیکن قورمہ الگ اسٹائل سے بنتا ہے، کو پیاز فرائی ہوتے ہیں یہاں پر، وہ دہی وغیرہ یہ چیزیں ڈال کے بنتی ہیں، وہ ایک اردو اسپیکنگ لوگوں کی ایک ریسیپی ہے۔ تو میں اپنی فرینڈ کے یہاں گئی تو مجھے اتنا مزے کا لگا، ہوئے ہوئے میں کہا اللہ کتنا مزیدار سالن ہے۔ تو میں نے نا پھر اس سے پوچھا، میں کہا مجھے بتاؤ کیسے بنایا ہے، میں نے کبھی نہیں کھایا تھا اس سے پہلے قورمہ نا۔ تو وہ پھر اس نے مجھے بتایا، میں نے جیسے وہ ظاہر اتنا انی بھی مینوں عقل نہیں آئی، دیکھو میں کنی بدعقل سے میں لکھ ہی لیندی، وہ جو مجھے سمجھ لگا نا کہ ایسے کرنا ہے ایسے کرنا ہے، بہرحال میں نے امی سے ضد کر کے نا کہ امی میں نے آج بنانا ہے، میں نے وہ قورمہ بنایا۔ پتہ نہیں قورمے کے نام پہ کیا چیز بن گئی، بہرحال میں نے کوشش کی تو ہم سب نے تو کھا لیا۔ میرے ابو ذرا دیر سے آتے تھے، سب نے کھا لیا، سب نے، ہاں ذرا چھوٹے بہن بھائی تھے مجھ سے سب، اور جی بھوک لگ گئی سے روٹی کھا لی سب۔ امی نے بھی کہا ہاں ٹھیک ہے چلو صحیح ہے کہ مائیں دل رکھتی ہیں کہ بھئی بچیاں سیکھیں، تو وہ امی نے بھی کہہ دیا۔ اس کے بعد جی ابو آئے، میں نے اتنے شوق سے کھانا ان کے آگے رکھا، میں کہا ابو جی میں آج کھانا بنایا۔ ابو کہتے اچھا، میں کہا اور مجھے یہ تھا کہ ابو کھائیں اور ابو نمبر دیں۔ ابو نے مجھ کھایا، اوئے ہوئے ہوئے میں تینوں دس نہیں سکتی۔ میں کہا ابو جی کنے نمبر؟ ابو کہندے 100 چو 0 نمبر۔ ہوئے یقین مانے میں آپ کو بتاؤں، میں اتنا روئی اتنا روئی ہوں میں کہ 100 چو 0 نمبر! میں نے اتنی محنت کی، میں اتنا روئی، میری امی ابو سے کہنگی تسی بچی دا دل ہی رکھ لیندے، تسی ہن روئی جاندی پئی۔ ابو کہندے بھئی سیدھی گل سی، نہیں چنگا پکیا میں دس دیتا تھا کہ آئندہ وہ ٹھیک پکاوے، اور مجھے اتنا دکھ کبھی آج تک ایسا ہوا ہی نہیں تھا کہ ابو نے 100 میں سے 0 نمبر دیے ہوں۔ اتنا میں روئی نا اس وقت کہ فرسٹ ٹائم ایسے ہوا کہ ابو نے مجھے 100 میں سے 0 نمبر مجھے